हेलो स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। बेटे आज के हमारे लेक्चर का ताल्लुक 9th क्लास इंग्लिश लिटरेचर और हमारा यूनिट 9 चल रहा है जो कि है ऑल इज़ नॉट लॉस्ट, यानी सब कुछ नहीं खोया है। और आज हम इस लेक्चर के अंदर उसका पैराग्राफ नंबर 7 टू नेक्स्ट पैराग्राफ की ट्रांसलेशन को और उनके वर्ड्स मीनिंग को सीखेंगे। सो बेटा 9th क्लास के हवाले से ये हमारा इंग्लिश लिटरेचर का लेक्चर नंबर 20 है। सो इसके कुछ मुश्किल अल्फाज के कुछ मीनिंग मैंने आपके सामने लिखे हैं, जैसे करेज हौसला, लिम्स जिस्मानी अज़ा, ग्रेटिट्यूड शुक्रगुजारी, स्ट्रेंथ ताकत। सो पैराग्राफ तो बिल्कुल सिंपल है, जो चंद मीनिंग्स थे मैंने आपके सामने लिख दिए हैं। सो देखें, इसकी रीडिंग करते हैं और साथ में इसकी ट्रांसलेशन को सीखते हैं। आई वॉज सेंट ऑन अ 3 months ट्रेनिंग कोर्स टू कराची। मुझे 3 माह के तरबियती कोर्स के लिए कराची भेज दिया गया। आई मेड ऑल पॉसिबल अटेम्प्ट्स टू लीव माई पेशेंट इन गुड हैंड्स। मैंने अपनी मरीजा को महफूज हाथों में देने की हर मुमकिन कोशिश की। I returned after 3 months to see my patient's bed taken up by another. मैं 3 माह के बाद वापस आई तो देखा कि मेरी मरीजा का बिस्तर किसी और को दे दिया गया था। My feet froze to the ground. मेरे पांव जमीन पर ही जम गए। I did not have the courage to ask what happened. मेरे पास पूछने का हौसला ना था कि क्या हुआ। यानी क्योंकि ये मरीज़ा जो हिरा है ये उसको अटेम्प्ट कर रही थी अपने कैरियर को इन्होंने ख़तरे में डालकर ये उस मरीज़ा की देखभाल कर रही थी। सो लिहाजा इनको 3 माह के लिए कराची ट्रेनिंग के लिए भेज दिया गया। तो जैसे ये वापस आई हैं तो ये अपने उस मरीज़ा को देखने के लिए गई हैं, लेकिन जब वो देखा है कि वो बेड खाली है तो कह रही हैं कि मुझ में अब ये हौसला नहीं है कि मैं उनसे पूछूं कि मेरी मरीजा को क्या हुआ है। As I stood near the bed with several questions popping in my mind, ये पैराग्राफ यहाँ से 8 शुरू हो रहा है। जब मैं अपने जहन में उभरते हुए, पॉपिंग मीन के उभरते हुए सवालों के साथ बिस्तर के करीब खड़ी थी। As I stood near the bed with several questions popping in my mind, I felt a gentle pat on my shoulder. तो मैंने अपने कंधे पर हल्की थपकी महसूस की। I turned around and see a young woman smiling at me. मैं उस नौजवान औरत को देखने के लिए मुड़ी जो मुझे देखकर मुस्कुरा रही थी। Are you looking for your patient? क्या आप अपनी मरीजा को तलाश कर रही हैं? अब यहां पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, सो इसका आपने क्वेश्चन मार्क भी यहां पर लगाना है साथ कि उस औरत ने पूछा कि क्या आप अपनी मरीजा को तलाश कर रही हैं। She said and gave me a big hug. उसने कहा और मुझे गर्मजोशी से गले लगा लिया। बिग हग मतलब गले लगा लिया गर्मजोशी से। Thank you for everything you did. जो कुछ भी आपने किया उसके लिए आपका शुक्रिया। I know you did not allow them to make me lead a crippled life. Crippled life mean अपाहिज जिंदगी। मैं जानती हूं कि आपने उन्हें इजाजत नहीं दी कि मैं एक माजूर जिंदगी बसर करूं। सो बेटा इसी के साथ हमारा पैराग्राफ नंबर 7 और 8, यहां पर हम 8 भी लिख लेते हैं क्योंकि ये दोनों पैराग्राफ की ट्रांसलेशन है, वो दोनों कंप्लीट हुए। सो इसी के साथ हम नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। पैराग्राफ नंबर 9। पैराग्राफ नंबर 9 के भी कुछ मुश्किल अल्फाज। रिकॉग्नाइज पहचानना, ट्यूब्स नालियां, क्रचेस बैसाखियां, ग्लैड खुश, मोशन हरकत। सो इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। आई स्टूड स्टिल until her family came around with big smiles on their faces. मैं बेहिस खड़ी थी। I stood still यानी मैं बेहिस खड़ी थी until her family came around with big smiles on their faces.
یہاں تک کہ اس کا خاندان اپنے چہروں پر بڑی مسکراہٹیں سجائے ہوئے میرے ارد گرد جمع ہو گئی. تھینکس ٹو اللہ she was my patient standing and walking on her own feet. اللہ کا شکر ہے وہ میری مریضہ تھی جو اپنے پاؤں پر کھڑی اور اپنے قدموں پر چل رہی تھی. I could not recognize her without the machinery and tubes around her body. میں اسے اس کے جسم کے گرد مشینوں اور نالیوں کے بغیر پہچان نہ سکی. چونکہ جب وہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی سو اس وقت انہوں نے اس کے جسم کے ارد گرد بہت سی مشینیں اور ٹیوبز وغیرہ لگا دیں. اب وہ ساری اتر چکی تھیں اس لیے اب وہ اس کو پہچان نہ سکی. She walked on crutches which she could leave in few months. وہ بیساکھیوں پر چلتی تھی جن کو وہ چند ماہ تک چھوڑ دے گی. یعنی اب اس کو چلنے کے لیے کچھ عرصہ کے لیے بیساکھیاں لگائی گئیں جن کو امید تھی کہ وہ کچھ عرصے کے بعد ان کو بھی ترک کر دے گی. I was so glad that I had done those exercises on her to keep her limbs in motion. میں انتہائی خوش تھی کہ میں نے اس کے جسم کے اعضاء کو متحرک رکھنے کے لیے اس پر کئی ورزشیں آزمائی تھیں. چونکہ جب یہ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئی تھی تو تمام ڈاکٹرز نرسز جو تھے وہ اس کے خلاف ہو گئے تھے کہ اب یہ ہوپلیس کیس ہے, اس کو مزید اس کی دیکھ بھال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہماری جو نرس ہیرا ہے جو ہماری نرس رحیلہ ہے وہ اس پر بار بار مختلف طرح کی ورزشیں آزماتی رہیں تاکہ اس کے جسم کے تمام عضو جو تھے وہ اب یہ بہت خوش ہیں کیونکہ اس کے جسم کے تمام عضو جو تھے وہ پراپرلی ورکنگ میں تھے. I was glad that my efforts bore fruit. میں بہت خوش تھی کہ میری کوششیں رنگ لائی ہیں, کہ مطلب میری جو تمام کوششیں ہیں وہ رنگ لائی ہیں کہ وہ مریضہ جو ہے وہ اب بالکل ٹھیک ہے. But most of all, I was happy that Allah Almighty had helped me to win a lost battle. لیکن سب سے زیادہ میں اس لیے خوش تھی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک ہاری ہوئی جنگ جیتنے میں میری مدد کی ہے. سو بیٹا یہاں پر ہمارا پیراگراف نمبر 9 بھی کمپلیٹ ہوا. سو اسی کے ساتھ ہم پیراگراف نمبر 10 دیکھتے ہیں. پیراگراف نمبر 10 اس کے میننگ بانڈ بندھن, ہمبل عاجز, سٹینس موقف, کرپلڈ معذور. سو اس کی ٹرانسلیشن دیکھیں. She and her family had entered into a considerable bond of friendship with me. وہ اور اس کا خاندان میرے ساتھ دوستی کے مضبوط بندھن میں بندھ چکا تھا. I was humbled by their sense of gratitude towards me. میں اپنے لیے ان کے احساس تشکر کی وجہ سے بہت عاجز ہو گئی تھی. I felt a sense of renewed strength in me. میں نے اپنے اندر ایک نئی قوت محسوس کی. Where there is a will, there is a way. جہاں چاہ وہاں راہ. I was proud to be a nurse. مجھے ایک نرس بننے پر فخر تھا. سو بیٹا یہاں پر ہمارے آج کے لیکچر کا اختتام ہوا. یعنی all is lost, یعنی سب کچھ کھویا نہیں ہے, یہاں پر کمپلیٹ ہوا. سو لیکچر اگر پسند آیا سو لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر. بائے بائے. گاڈ بلیس یو.